Assalamu alaikum, hello and welcome to World Cup special transmission powered by Spark Smartphone, Food Panda and presented by Sunsilk. मैं हूं आपका मेज़बान नजीबुल हसनैन और जैसे कि आप जानते हैं कि साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान ये वर्ल्ड कप का दूसरा सेमीफाइनल खेला जा रहा है ईडन गार्डन्स में। लाइव मनाजिर आपको दिखाते हैं और अब से कुछ देर में आपको दिखाएंगे लाइव मनाजिर, क्योंकि इस वक्त ब्रेक चल रही है। 163 फॉर 6 ये स्कोर है और तकरीबन 9 ओवर का खेल अभी बाकी है। बासित भाई की तरफ बढ़ेंगे। बासित अली, अजहर अली, कामरान अकमल, शोएब जट, शाहिद हाशमी साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे। सबसे पहले बासित भाई क्या कहेंगे, स्टार्ट अच्छा हुआ, बुरा हुआ? टॉस जीत के बैटिंग का फैसला अपनी स्ट्रॉन्ग सूट पे गए, लेकिन पिच ऐसी नहीं थी जो इस डिसीजन को सपोर्ट करती। मेरा ख्याल है कि माइंड में वो चीज़ तो है इनके कि हम चेजर इतने अच्छे नहीं हैं, जिसकी वजह से इन्होंने बैटिंग को तरजीह दी। लेकिन इसमें आज बॉलर्स को मदद मिली है। जो कंडीशन थी बारिश की वजह से या लाइट्स ऑन हुई थी, और उन्होंने बहुत ही ज़बरदस्त बॉलिंग करी। जो उनका जो एक प्लान था ना, उस प्लान के तहत उन्होंने अपना डिकॉक को और हमारे अपना क्या नाम है टेम्बा भाई को आउट करा। अच्छा लगा, लेकिन मजा आया कि क्रिकेट हो रही है जी। अब बात वही है, जिस तरह की पिच हम अभी ब्रेक में भी बात कर रहे थे कि अगर 220 रन बनते हैं तो ये मैच इतना आसान नहीं होगा। बिल्कुल ऐसे ही 220 230 भी आसान नहीं होगा। अजहर शुरू से ही कह रहे हैं कि इस पिच पे इतने स्कोर भी जो हैं वो फाइटिंग टोटल हो जाएगा। लाइव मनाजिर आपके सामने है। बीच में बारिश की वजह से मैच रुका जरूर है और 6 मिलर इस वक्त जो है वो पिच पर मौजूद हैं और बड़ी रिस्पॉन्सिबल इनिंग खेल रहे। कामी का बेस्ट फ्रेंड है। ये इनके बड़ा की होगा कि ये आखिरी बिल्कुल एंड तक जाना पड़ेगा इनको। इस तरह की बीच में बाउंड्रीज मिलती रहें और इनिंग्स को जितना एंड तक लेके जाएंगे, ये विकेट्स हाथ में तीन चार विकेट्स हाथ में जो हैं वो रहें, तो मेरे ख्याल में चांसेस होंगे ये ऐसा फाइटिंग टोटल, क्योंकि पिच ने कुछ ज़्यादा बेहतर होने की तवक्को नहीं है। क्लाउडी कंडीशंस हैं और इसमें ना ड्यू फैक्टर ज़्यादा आना है। तो जो ट्रबल इनको हुई, अगर ये जिस तरह की इनकी बॉलिंग है, स्पेशली शाम के टाइम जो रात में ये बॉलिंग करते हैं जिस तरीके से, ये भी ट्रबल करेंगे ऑस्ट्रेलिया को। बिल्कुल सही है। और ऑस्ट्रेलिया की कुछ परफॉर्मेंसेस भी, साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया की कुछ परफॉर्मेंसेस भी हम नोट कर रहे थे। तो अगर साउथ अफ्रीका की बात की जाए तो बैटिंग फर्स्ट और बैटिंग सेकंड का जो स्टार्ट है वो भी स्क्रीन पर आ जाएगा और ऑब्वियसली ये चीज़ इनके जहन में घूमती रहती है। बैट फर्स्ट जो है वो इस वर्ल्ड कप में इनकी परफॉर्मेंस आप देखें क्या शानदार रही है। अगेंस्ट श्रीलंका 428 फॉर 5, फिर अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया 311 7 खिलाड़ियों के नुकसान पर, इंग्लैंड के खिलाफ 399, बांग्लादेश के खिलाफ 382 और न्यूजीलैंड के खिलाफ 357। तो दिस इज जस्ट अमेजिंग। और उन्होंने देखे अपनी स्ट्रेंथ पे गए हैं, टॉस जीते हैं और उसी ठीक है आज क्लाउडी था, थोड़ा सा विकेट से हेल्प मिल रही थी फास्ट बॉलर्स को, और उतनी अच्छी बॉलिंग की है दोनों ने, हेजलवुड ने और मिचेल स्टार्क ने। कोई रूम नहीं दिया, विकेट टू विकेट बॉल किया और पूरा स्विंग किया उन्होंने और 4 आउट जैसे कर लिए। तो उसके बाद साउथ अफ्रीका ने, मैं समझता हूँ, बड़ी अच्छी रिकवरी की है। हेनरी क्लासिक ने जैसे बैटिंग किया 47 पे आउट हुआ ट्रेविस हेड से। अगर वो थोड़ा सा और खेल जाता तो शायद ये 250 प्लस रन हो जाते। अभी भी मिलर पूरे ओवर्स खेलेगा तो मेरे ख्याल से 250 के करीब हो जाएंगे, लेकिन मिलर ने आज आते साथ ही उसने देखा है कि सरवाइव करना मुश्किल हो रहा। जो बैट बॉल मिली है उसको यूटिलाइज किया, अपनी गेम पे रहा, अपनी गेम से हटा नहीं है और एक्सीलेंट उसने बैटिंग की है। इस वक्त तक मैं समझता हूँ इसकी लाइफ की बेस्ट इनिंग्स हो जाएगी, बैटिंग हो जाएगी। जो एक मुश्किल टाइम से निकाला, एक फाइटिंग टोटल होगा। ऑस्ट्रेलिया के लिए इतना आसान नहीं होगा क्योंकि ब्रेक इतना हो रहा। उनके पास 3 स्पिनर है, इनके पास 1 स्पिनर है। जैम्पा को जैसे खेलने हैं, जैसे अटैक किया दोनों ने, तो मेरे ख्याल से इतना इजी नहीं होगा ऑस्ट्रेलिया के लिए। लेकिन अच्छी रिकवरी की है साउथ अच्छी रिकवरी की, और वो रिकवरी और अच्छी हो सकती थी अगर वो हेड ने जो 2 विकेटें लिए हैं वो मेरा ख्याल है इनको उस चीज़ ने ज़रा ज़्यादा डेंट डाला है। शुरू में तो इनकी 4 विकेटें गिर गई, लेकिन वहाँ वो एक अच्छी पोजीशन में आ रहे थे। अब यकीन करें जब क्लासन बोल्ड हुआ है ना, तो ट्रेविस हेड को भी यकीन नहीं आ रहा था, सीधे बॉल पे बोल्ड। जिस तरह उसने रिएक्शन दिया और मिलर जब उसकी बॉल पे बचाए, तो वो बेसिकली तो है तो पार्ट टाइमर, लेकिन पिच बहुत ज़्यादा साथ दे रही है। इस तरह अंदाज़ा लगा लें
کہ ابھی تک جتنا میچ ہوا ابھی تک کوئی 100 کے اوپر کے اسٹرائک ریٹ سے نہیں کھیل رہا ہے. بالکل ایسی ہے. کوئی 50, کوئی 70, کوئی 75, کوئی 80. تو عموماً آپ نے دیکھا ہوگا ساؤتھ افریقہ ایسی ٹیم تو نہیں ہے, وہ تو ایسا بلاسٹ کرتی ہے کہ پہلے 20 اوور میں 97, 100, اس کے بعد پھر آپ کو آواز آتی ہے 399, 400, 410. بالکل ایسے ہی ہے. تو بیٹنگ سیکنڈ کا ریکارڈ بھی دیکھ لیتے ہیں ساتھ ساتھ. جب بیٹنگ سیکنڈ کرتا ہے ساؤتھ افریقہ تو ان کی پرفارمنس کیا ہوتی ہے, وہ اسٹیٹ بھی آپ کی اسکرین پر آ جائے گا, اور وہ کافی ڈس اپوائنٹنگ ہے. دیٹس وائی وہ ہمیشہ یہی پریفر کرتے ہیں کہ وہ پہلے بیٹنگ کرے. شعیب, پاکستان کو ہرایا انہوں نے, وہ بھی بہت کلوز میچ تھا. اس میں میں کہوں گا قصور ہمارا تھا کہ ہمارے پیسرز آخری 2 وکٹیں نہ لے سکے, اور افغانستان کے خلاف وہ جیتے ہیں. وہ ان کے لیے بڑا امپورٹنٹ میچ تھا آگے بڑھنے کے لیے. کیا کہیں گے یہ جو اسٹیٹ ہے اس کو دیکھتے ہوئے؟ دیکھیں اسٹیٹس تو بتا رہے ہیں کہ اچھا ہی ہوا کہ انہوں نے پہلے باری لے لی. اور میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ پاکستان کے بعد پاکستانیوں کی جو ٹیم ہوتی ہے اس کا حال دیکھ کے یہ سوچنے پہ مجبور ہو رہا ہوں کہ یار یہ پاکستان ٹیم کی طرح کھیل رہی ہے. آج اللہ نہ کرے کہ فنش جو ہے نا ویسا کرے, اور اللہ کرے کہ وہ اچھا فنش کرے. 24 پہ 4 اور اس کے بعد جو پارٹنرشپ لگائی ہے اس کی جتنی تعریف کی جائے کم ہے. اور میں بھی اجو بھائی والی بات کروں گا کہ اگر یہ 50 اوور پورے کھیلتے ہیں تو کم از کم ایک فائٹنگ سکور ضرور نظر آئے گا. ان کے پاس بالنگ میں تمام ہی انگریڈینٹس ہیں کہ وہ آسٹریلیا کو جو ہے نا وہ پھنسا سکتے ہیں. ایک آؤٹ اور ہو گیا ہے غالباً, آؤٹ ہو گئے ہیں لیں گے میرے خیال سے. Is he going for a review? نہیں نہیں جا رہے. تو بہرحال 200 رنز اگر ہوتے ہیں کیونکہ وکٹ گر گئی ہے 200, 210, 215 پہ شاید آسٹریلیا کو اتنی مشکل نہ ہو, لیکن 250 کے قریب تو اچھی خاصی مشکل ہو سکتی ہے. بالکل 200 بھی اتنا آسان بھی نہیں ہوں گے, مشکل نہیں ہوگی تو بہت زیادہ آسان بھی نہیں ہوں گے کہ حلوا ہو جائے گا جائیں گے اور کر کے لے آئیں گے. ان کی بالنگ میں اتنا دمخم ہے کہ وہ اس اسکور کو ڈیفینڈ کر سکتے ہیں. موبائل پہ میسج آئے گا, شاہد ہاشمی صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں. آج موبائل نہیں, صحافی کا تو کام ہے نا خبر پہ نظر رکھنا. آج ان کو لگ رہا ہے کہ آج ماحول ویسا نہیں ہے, خبر کب ہونی ہے, آج ماحول وہ نہیں ہے اس لیے فون نہیں ہے. شاہد ہاشمی صاحب ہمارے ساتھ ہیں. شاہد صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. شاہد صاحب کیسا دیکھ رہے ہیں میچ؟ ابھی ہم بات کر رہے تھے ساؤتھ افریقہ پہلے بیٹنگ کرنا پسند کرتا ہے لیکن یہاں تو وہ بھی پسند نہیں کر رہا, کیا کہیں گے؟ تھوڑی اوور کاسٹ کنڈیشن تھی اور شروع میں اسٹارک نے اور ہیزل ووڈ نے بڑی اچھی بالنگ کر لی, اور ویک لنک ان کے بابوما ہیں, دیکھیں آپ کو آج کچھ بھی نہیں کر سکتے, 0 پہ آؤٹ ہو گئے. اور اوپر سے جو وکٹیں گرتی ہیں تو پھر پریشر آ جاتا ہے. مجھے لگتا ہے کہ سیمی فائنل میں آلموسٹ چوک کر گئے ساؤتھ افریقہ. اگر کم از کم بھی 250 بنائیں گے تب جا کے کہیں آسٹریلیا سے فائٹ کر سکیں. بالکل, یہ بہت ضروری ہے. اور بہوما کی بات کی تو ایک سٹیٹ بہوما کے حوالے سے بھی ہے کہ ورلڈ کپ سے پہلے ان کی پرفارمنس کیسی تھی اور اب کیسی ہے, وہ آپ کو دکھاتے ہیں. یہ ٹیمبا بووما ان 2023 بیفور ورلڈ کپ 79 کا ایوریج تھا 10 میچز میں, 637 رنز, اسٹرائک ریٹ آف 104, اور ورلڈ کپ میں جو ہے وہ 8 میچز میں 145, 18.1 کا اسٹرائک ریٹ, 18.1 کی ایوریج اور 73 کا اسٹرائک ریٹ. باسط بھائی یور پوائنٹ کہ یہ پچز انہیں سوٹ نہیں کرتی. ایشیا میں عموماً پرابلم ہوتی ہے. میں نے ان کی پہلے بھی سیریز دیکھی ہے ان انڈیا, تو اتنے کامیاب نہیں ہوئے تھے. تو اس کی بہاف پہ کیونکہ بیسکلی ہاریزونٹل شاٹ اچھا مارتے ہیں, کٹ پول اچھا مارتے ہیں, لیکن اتنا بڑے ایونٹ میں آئے تیاری کر کے تو آئے ہوں گے, کیونکہ 1-2 میچوں میں ایکسٹرا کور پہ بھی چھکے مارے ہیں. بالکل میرے خیال ہمارے اگینسٹ ہی مارا ہے. کپتان پرفارم نہ بھی کرے تو ٹیم سیمی فائنل تک پہنچ سکتی ہے. کپتان پرفارم نہ بھی کرے تو ٹیم سیمی فائنل میں پہنچ سکتی ہے. بالکل صحیح ہے, یہ بات تو ببوما نے ثابت کی ہے. کپتان پرفارم کرے تو ٹیم فائنل میں ہوتی ہے, یہ بھی اسی ٹورنامنٹ میں پتہ چل گیا ہوگا. یہ بھی ابھی ختم تو نہیں ہوا. لائیو مناظر دوبارہ دکھائیے, ایلبو پہ لگی اسکرین پر دیکھتے ہیں. وہ ملر کہہ بھی رہا تھا میرے خیال سے, پہلے ملر وہ کہہ رہا تھا, ملر نے منع کر دیا, اس لیے یہ واک دینا چاہیے تھا. کنفیوژن ہوگی, ورنہ اس وقت تو بہت ضرورت ہے. جی کنٹینیو کیجئے. ببوما کی پرفارمنس اگر پاکستانی کپتان سے نہ ملاتے ہوئے آپ بتائیں کہ کیوں سٹرگل کر رہے ہیں وہ یہاں؟ نہیں دیکھیں, جیسے باسط بھائی اس میں بھی میرے خیال جو ہمارا آفٹرنون والا شو تھا اس میں بھی ڈسکس کر رہے تھے کہ ان کی فیٹ موومنٹ کچھ زیادہ نہیں ہوتی. یہ کوٹزی کے آؤٹ کے اوپر بار بار یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایلبو پہ لگا ہے, پاس ہو گیا گلو سے
मिलर को अफसोस हो रहा है, वो आई थिंक वो खुद ही श्योर नहीं था, तो इस वजह से हाँ, तो वो फिर इस वजह से रिव्यू नहीं लिया। बबूमा पे वापस आए जी, बबूमा पे वापस आ जाए इससे पहले कि वो दोबारा दिखाना शुरू कर दें। तो अब बबूमा भी आ गए स्क्रीन पर जी। तो उसमें ये है कि जब बासित पे जैसे कह रहे थे फीट मूवमेंट कम है, तो जहाँ पे फिर बॉल थोड़ा सा बैट पे नहीं आता तो आपको फीट यूज करने पड़ते हैं। तो जब जहाँ पे बॉल जैसे बाउंसी ट्रैक्स होते हैं तो वहाँ पे आप जो है ना मूवमेंट ना भी करें तो हैंड एंड आई कोऑर्डिनेशन ज्यादा इजीली चलता है। तो यहाँ पर ये है कि आपको पिच की लाइन में आना, बॉल की लाइन में आना बहुत जरूरी होता है। तो आज भी देखा कि एक तो उनकी फीट मूवमेंट भी कोई नहीं, और तीनों लेग स्टंप पे वो खड़े होते हैं, और स्टार्क का बॉल अंदर आना सिर्फ अंदर के लिए वो खड़े थे और गेंद सीधा रहा। तो उनके पास, क्योंकि आप जब फीट मूव नहीं करते और स्टंप्स आपके पूरे नजर आ रहे होते हैं तो आपको वो वाला बॉल भी खेलना पड़ता है जो आप शायद ना खेलना चाह रहे हो। तो ये प्रॉब्लम है बबूमा के लिए, बिल्कुल है। और इसमें देखे आप थोड़ा सा निकलते हैं ऐसी पिचेस में ना, थोड़ा सा आप फ्लो में खेलते हैं, जो बैक फुट पे बॉल हो उसको पंच भी कर सकते हैं। वो आपने देखा होगा इंडिया के खिलाफ भी, हम लोगों के खिलाफ भी, आज भी वो बिल्कुल विकेट एक तो अपनी पूरी एक्सपोज कर रहा है, पूरा सामने भी नहीं आ रहा बॉल के, तो बैट को सिर्फ आगे हैंग कर रहा है जिसकी वजह से वो आउट हो रहा है। तो ये प्रॉब्लम आई। बाउंसी ट्रैक पे ये टेक्निक काम आ सकती है साउथ अफ्रीका में। जब एशिया में आते हैं तो आपको थोड़ा सा टांग निकाल कर फ्लो में खेलना पड़ता है, फिर आप क्या नाम है अच्छे टच में और बॉल पे बैट लग रहा होता है। तो और इसकी एक और वजह भी जाहिर बात है, उसके अराउंड इतने प्लेयर्स फॉर्म में हैं तो एक उसका भी एक एक्स्ट्रा प्रेशर होता है, यार मेरे से उस तरह परफॉर्म नहीं हो रहा, तो वो प्रेशर एक्स्ट्रा होता जाता है। हालांकि पिचेस अगर देखें तो इन्होंने स्टार्ट में जैसे पिचेस पे मैच खेला जहाँ पे इन्होंने 390 400 के अराउंड स्कोर किए हैं, तो वो पिचेस बहुत अच्छे थे, वो बिट लाइक बाउंस भी अच्छा था उनका, ट्रू बॉल आ रहा था। तो वहां पे भी उनका देखा गया कि वो फंसे फंसे नजर आए हैं, बजाय कि ये बाकी जो बासित भाई आप बात कर रहे थे कि ज्यादा मैचेस होते जाएंगे तो पिचेस वैसी नहीं रहेंगी जैसी शुरू में थी, वो फर्क आपको एंड के कुछ मैचेस में फील हुआ या नहीं? आज के मैच में फील हुआ क्योंकि कोलकाता होता ही ऐसा है। ठीक है, यहाँ की पिच का एक हुआ है ट्रेडिशनली के जिस तरह हमारे कभी फैसलाबाद होता था ना, स्पिन हो रहा है, तो ये यहाँ की पिच है ही ऐसी। बाकी जगहों पे अब कल भी आप देखिए, कल जो स्कोर बना है हाईएस्ट स्कोर इन सेमीफाइनल, तो वो तो बड़ी ये वही पिच है जो जिसपे 229 बनाई थी इंग्लैंड के अगेंस्ट जी, वो उस पे हो रहा था स्पिन। इस पे तो कैरोलिना ने बहुत अच्छी पिच बनाई थी, आप देखें ना इतना स्पिन हुआ कल वाली पिच पे, कल की पिच ये इस पे शोर मचाया ना, एक जैसी, लेकिन ये तो कंडीशंस ऐसी हो गई ना, ओवरकास्ट कंडीशन की वजह से भी। तो ओवरकास्ट में स्पिन थोड़ी ऐसा होगा, बॉल बैट पे ना आए वो समझ में आता है, लेकिन ये तो लंबा स्पिन हो रहा है। शाहिद साहब, ऑस्ट्रेलिया की हम बात करते हैं, जब भी नॉकआउट्स में एक अलग चाम, एक अलग जोश और जज्बे के साथ आती है। शुरू के इनके 2 मैचेस अगर देखें और उसके बाद आज की ऑस्ट्रेलिया देखें तो कंप्लीटली डिफरेंट। शुरू में तो इनको कोई रेट ही नहीं कर रहा था यहां तक पहुंचने के लिए। देखिए, वो साउथ अफ्रीका से सीरीज हार कर आए थे और थोड़ा अंडर प्रेशर भी थे। उनका एक ओपनर ट्रेविस हेड शुरू से इंजर्ड था, स्मिथ रन्स नहीं बना रहे थे, लबू चैन ने एक सेंचुरी साउथ अफ्रीका में बनाई थी, वो भी इतने फॉर्म में नहीं थे, मिचेल स्टार्क फॉर्म में नहीं थे, और वो जो आखिरी तीनों मैच हारे थे बड़े हैवी मार्जिन से हारे थे साउथ अफ्रीका में। तो उनका स्टार्ट जरा खराब था और उनको शुरू में ही एक मैच चेन्नई में मिल गया इंडिया के खिलाफ, जहाँ वो 200 रन भी पार नहीं कर सके और हार गए। लेकिन उसके बाद से स्ट्रॉन्ग टीमें कमबैक बड़ा स्ट्रॉन्ग करती हैं। ट्रेविस हेड भी फिर फिट होके आ गए, उनका कॉम्बिनेशन भी सही बन गया। उन्होंने ऑलराउंडर मार्कस स्टोइनिस और ग्रीन की जगह पे ट्रेविस हेड को खिलाना शुरू कर दिया और लबूशैन को खिलाना शुरू कर दिया। तो बड़ी टीमें इसी तरह रिकवर करती हैं। पहले 2 मैच हारे लेकिन उसके बाद रिकवर किया। लेकिन उनका भी टर्निंग पॉइंट पाकिस्तान वाला मैच था, जब वो जीते 62 रन से, वो हार भी सकते थे वो मैच, और पाकिस्तान की अच्छी खासी गिरफ्त में था वो मैच। उसके बाद से फिर उन्होंने पलट कर पीछे नहीं देखा, और आप नॉकआउट में उनका रिकॉर्ड देखें, 18 नॉकआउट में सिर्फ वो 4 मैच हारे। तो वो यहाँ से निकल के जाएंगे फाइनल के लिए। अभी तो इस वक्त तक तो स्ट्रॉन्ग फेवरेट लग रहे हैं। बिल्कुल सही है। जो शोएब जो बात कर रहे हैं शाहिद साहब कि वो टर्निंग पॉइंट था पाकिस्तान वाला गेम, और वो एक पॉइंट ऐसा था जब हमारे हाथ में था, इतना बड़ा स्कोर होने के बावजूद भी। तो फिर ये मुझे कहने देंगे वो पाकिस्तान के लिए सिंकिंग पॉइंट था कि पाकिस्तान उस टाइम जो है ना स्नब कर गया बुरी तरीके से, कि आपने हाथ में आया हुआ मैच जब आप नहीं जीत सके तो उसके बाद तो फिर कॉन्फिडेंस गिर जाता है टीम का। फिर आगे आपने देखा ऑस्ट्रेलिया वाला मैच जो है वो बारिश की वजह से कंप्लीट नहीं हुआ, अदरवाइज जो न्यूजीलैंड उसका मैच था, आप देखें किस तरीके से, नहीं मैं अगले मैच की बात कर रहा हूँ कि फिर आपके पास वो रहा ही नहीं मामला इंग्लैंड वाले मैच में। तो यकीनी तौर पे पाकिस्तान को वो मैच भी डेंट डाल गया, अफगानिस्तान का मैच भी डेंट डाल गया, और शुरू के जो मैचेस आपने जीते
ایک تو سری لنکا سے جیت لیا, اس کو بہت زیادہ آخر میں جا کے آپ نے فنش کیا, اور نیدرلینڈ والا میچ جو ہے وہ بھی آپ دیکھ لیں. تو مجھے لگتا ہے کہ اوور آل سارے میچز آپ کے کچھ بہتر نہیں گئے. ٹیم مینیجر کی ایک رپورٹ ہے, وہ ذرا میں کراس چیک کر لوں پھر آپ کو بتاؤں گا. وہ رپورٹ تو بڑی عجیب سی باتیں بتا رہی ہے. ورلڈ کپ کی گل ہو رہی ہے. ورلڈ کپ نہیں ہے, ورلڈ کپ کی رپورٹ ہے, سر وہ مینیجر کی رپورٹ جو ہے آسٹریلیا کی بات کہنا چاہوں گا. ارلی آن آپ دیکھیں ان کو میچ مل کے 2 بڑی ٹیموں سے, جس کی وجہ سے ان کو پتا چل گیا اپنا کمبینیشن, اپنی ویکنس, اور اگلی ٹیموں کے ساتھ پھر آپ کو پتا اتنی ٹاپ کی ٹیمیں نہیں تھی, انہوں نے اسٹرانگلی کم بیک کیا, اپنے آپ کو سنبھالا. تو یہ ایک بڑی ٹیم کی نشانی ہے, ایسے 5 مرتبہ یہ چیمپئن نہیں رہے. تو میرے خیال سے دیکھیں اسی لیے آپ دیکھیں اس کے بعد پکڑے نہیں گئے, سب کو انہوں نے 1 سائیڈڈ میچ جیتے ہیں سب سے. تو اچھی چیز, مینٹلی بڑے اسٹرانگ ہیں, بڑی گیم زبردست گیم پلان بڑا زبردست کر کے آئے. جی پکچر ابھی باقی ہے میچ میں. یہ آپ کس کے لیے کہنا چاہ رہے ہیں یہ پکچر؟ وہ تو ظاہر ہے افریقہ فائٹ کر رہا ہے, لیکن فائٹ نہیں کر رہا, جو طریقے کا 200 بن جائے. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں تک پہنچ گیا ہے, یہاں تک جو سیمی فائنل تک آسٹریلیا پہنچی نا, وہ اپنی مینٹلی اسٹرانگ ہونے کی وجہ سے. بالکل, کیونکہ یہ وہ آسٹریلیا آج بھی ہم کہیں گے یہ وہ آسٹریلیا نہیں ہے جو 2003 میں 7 میں یا 99 میں تھی. ایون 11-15 میں آپ دیکھ رہے ہیں اس میں بہت فلا نظر آتے ہیں, لیکن ان کی جو مینٹل اپروچ ہے, اسپیشلی دا سارٹ آف اننگز میکسویل پلیڈ, یہ لوگ ہمت کبھی نہیں ہارتے. کیا کہیں گے حضرت؟ یہ تو ہمیشہ سے آسٹریلیا کا رہا ہے, چاہے ہار بھی جائیں لیکن ان کی نہ باڈی لینگویج گرتی ہے زیادہ, نہ یہ ہار مانتے ہیں. میرے خیال میں ان کا یہ ایٹیٹیوڈ ہے تھرو آؤٹ, آئی تھنک ایلن بارڈر کے ٹائم کے بعد سے, کہ انہوں نے مائنڈ سے, اب سے وہ میرے سے بہت پہلے ہو جائے گا جتنا میں نے سنا. بالکل ہاں, بابی سم. تو آئی تھنک کہ اس کے بعد سے دیکھیں کبھی دے نیور گیو اپ, اور سچویشن جتنی مرضی خراب ہو اس سے وہ پازیٹیو نکال کے جو ہے وہ اپنی ٹیم میں بہتر سے بہتر لانے کی کوشش کرتے ہیں. اور اس ورلڈ کپ میں جو ہے نا پرائم ایگزامپل ہے. ایک ٹائم پہ ہمارے سامنے سب کا یہ خیال تھا کہ یہ ورلڈ کپ میں آگے نہیں جا سکتے, لیکن ٹرمینڈس ٹرن اراؤنڈ. دیکھیں یہ جو اگریشن ہے نا آسٹریلین ٹیم کا, یہ باقی ٹیموں میں آیا آسٹریلین ٹیم کی طرف دیکھتے ہوئے, فائٹنگ اسپرٹ اور گیو اپ نہیں کرنا اور لڑنا لاسٹ بال تک. دیکھیں اس لیے انڈیا دیکھ لے, ہم لوگوں میں اگریشن آیا, ٹھیک ہے ابھی ہم لوگ اچھی کرکٹ نہیں کھیلے, باقی ٹیموں میں آیا. تو میرے خیال سے یہ آسٹریلیا کو کریڈٹ جاتا ہے جو اتنی ٹف اور مینٹلی اسٹرانگ ہونے کا موقع دیا, کیونکہ انہوں نے اپنی اسکل سے, اپنی کیا نام ہے پلاننگ کی وجہ سے یہ کامیاب ہوئے ہیں, جو باقی ٹیموں نے اڈاپٹ کی ہے یہ چیزیں. بالکل ٹھیک ہے. ابھی تھوڑی سی 96 کا ورلڈ کپ یاد ہے جب سری لنکا جیتا تھا, جی, اور ہماری چیف گیسٹ بینظیر بھٹو شہید جی موجود تھی. جی جی, وہاں پہ مارک ٹیلر کپتان تھا. جب وہ ہارا نا, اس سے انٹرویو کرا تو اس نے بولا کرکٹ ختم تھوڑی ہو گئی, فائنل تو ہم ہار گئے, ڈزنٹ میٹر, اٹس پارٹ آف دا گیم. تو وہاں میں نے بولا کہ یار ان کی سوچ ہے کہ ہم نے اپنے جو ایک پروگرام بنایا اس میں جائیں. ایگزیکٹلی, جو پوری پروسیس ہے وہ پروسیس کو پورا کریں. پھر 96 کے بعد انہوں نے پیچھے مڑ کے دیکھا نہیں. 3 لگاتار. بالکل. موونگ آن, ابھی شعیب تھوڑی دیر پہلے پاکستان ٹیم کے مینیجر کی بات کر رہے تھے, تو ناظرین آپ کو اپڈیٹ دے کہ کپتان اور کوچنگ سٹاف کے بعد ٹیم مینجمنٹ میں بھی اکھاڑ پچھاڑ شروع ہو گئی ہے. پی سی بی نے قومی ٹیم کے مینیجر ریحان الحق کو بھی ہٹا دیا اور نوید اکرم چیمہ کو ان کی جگہ اپوائنٹ کرنے کی بات کی جا رہی ہے. تو شعیب خبریں کیا ہیں آپ کے پاس؟ وہ جو آپ کی بات ہے کہ ایک انہوں نے رپورٹ تیار کی ہے وہ تو ابھی بعد میں آ جائے, وہ ایک الگ خبر ہے, لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ ان کو جو ہے مکی آرتھر کی سفارش پہ لگایا گیا تھا اور اب ان کو ہٹایا جا رہا ہے. ایشیا کپ جو ہے نا اس میں بھی نوید اکرم چیمہ نے ہی جانا تھا, جو ہماری اطلاعات ہیں, اور تمام چیزیں تھی کہ نوید اکرم چیمہ پاکستان کے ساتھ جائیں گے, لیکن پھر کچھ ایسی ڈیولپمنٹ ہوئی جس کی وجہ سے ریحان الحق وہاں بھی گئے. پھر ورلڈ کپ میں بھی ریحان الحق جو ہے وہ چلے گئے, اور یہ پہلے سے چیزیں جو ہے وہ ڈسکشن میں تھی. اب ان کو عملی جامہ پہنایا جائے گا, اور نوید اکرم چیمہ جو ہے میری اطلاعات کے مطابق اب تک کے وہی فیوریٹ ہیں پاکستان کرکٹ میں. آپ کو پتا ہے کہ ود ان آورز چیزیں جو ہے نا وہ چینج ہو رہی ہیں. لیکن ایک منٹ, لیکن میں آپ کو پھر یہی بتا رہا ہوں کہ یہ تمام خبریں دب جائیں گی جب مینیجر کی رپورٹ پبلک میں ہم ڈسکس کریں گے, تو یہ تمام چیزیں دب جائیں گی. وہ جو ورلڈ کپ کے متعلق انکشافات اپنی رپورٹ میں کر رہے ہیں, دیکھیں ایک ہوتی ہے وربلی بات, اس کو کوئی بھی آگے پیچھے ورلڈ کپ کی اپنی رپورٹ دیں گے, جب رپورٹ دے چکے ہیں, وہ کرکٹ بورڈ کو سبمٹ کرا چکے ہیں, وہ رپورٹ کے اقتصابات اگر باہر آ جائیں گے تو آپ سر پکڑ کے بیٹھیں گے. میں یہ پوچھنا مینجمنٹ کے متعلق ہے کہ اوور آل ٹیم کے متعلق یا پلیئرز کے متعلق ہے؟ اس میں پلیئرز کے متعلق بڑی چیز جو ڈسکشن میں آئے گی وہ پلیئرز کے مطابق. بس یہ تو روایت رہی ہے, مینجمنٹ ہمیشہ نا اپنی جان ایسے چلاتی ہے. ہم پلیئروں کو بلی کا بکرا بنا کے, تو مکی آرتھر کیا وہ دودھ کا دھلا ہوا ہے, ہو سکتا ہے کہ اس میں
और चीजें भी हैं, लेकिन मेन बातें मैं जो कहना चाह रहा हूँ, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि ब्लू आइड बॉयज हैं वो मिकी आर्थर की, तो मैं तो सरप्राइज हूँगा कि अगर उसमें कुछ मिकी आर्थर के मुतालिक लिखा हो गया होगा, वरना हर बंदा अपने दोस्तों का ख्याल रखता है। नजीब, क्रिकेट हो रही है एडवांस। अब क्रिकेट में भी मीडिया मैन जो होता है ना, क्रिकेटर आता है जो मीडिया का मैनेजर बनता है ना, नहीं, इज नॉट मीडिया मैनेजर, मतलब मीडिया मैनेजर नहीं, क्रिकेट मैनेजर, सॉरी मैं वर्ड गलत बोला, क्रिकेट मैनेजर आते हैं अब। तो मंसूर राना का क्या कसूर है जो इतना अच्छा काम कर रहा था, क्रिकेट भी खेली है, लाए ना उसको, क्यों नहीं लाते उसको? ठीक है, शायद ये चीमा साहब, इनका क्या रोल है माफी के साथ? ये तो एक डिपार्टमेंट को हेड करते थे, लेकिन ये पहले भी मैनेजर रह चुके हैं। किस तरह बने बताऊं आपको क्या क्या हुआ है। शाहिद साहब की तरफ चलते हैं और उनसे पूछते हैं। शाहिद साहब, योर थॉट्स ऑन रेहानुल हक, उनको हटाया जा रहा है और अब टॉप कैंडिडेट जो इस वक्त नजर आ रहे हैं वो नवीद अकरम चीमा साहब नजर आ रहे हैं। हाँ, ये खबरें चल रही है और नुकसान होगा पाकिस्तान क्रिकेट के लिए। रेहानुल हक एक अच्छा स्ट्रेटेजिक एनालिस्ट है, उसको आप मैनेजर ना बनाएं, उसको पाकिस्तान की टीम के साथ स्ट्रेटेजी और दूसरी चीजों के ऊपर रखें। एक्स्ट्राऑर्डिनरी उसके पास तजर्बा है। आपने अभी देखा इंग्लैंड की टीम ने टेस्ट मैच की सीरीज के लिए, एशेज के लिए साइमन वाइल्ड के बेटे ब्रैडी वाइल्ड को रखा था और उसने कितनी अच्छी स्ट्रेटेजी बना के दी, डाटा प्लानिंग करके दी। अब ये क्रिकेट दूसरी तरफ जा रही है, हमें ऐसे लोगों की जरूरत थी, लेकिन रेहान मैंने देखा पूरे वर्ल्ड कप में बिल्कुल बेबस नजर आए, उनकी बातें इतनी सुनी नहीं गई। तो अच्छा है फिर वो साइड लाइन हो जाए, साइड पकड़ लें और दूसरों को काम करने दें। वही जो रिवायती मैनेजर होते हैं कि डांट डपट करते हैं, बरमूदा मत पहनो, म्यूजिक मत सुनो, तो उस तरह के डिसिप्लिन के लिए ले आए। डिसिप्लिन के लिए, क्रिकेटिंग मैटर्स के लिए अलग मैनेजर होना चाहिए, एडमिनिस्ट्रेटिव मैनेजर अलग होना चाहिए। और चीमा साहब के पास एक्सपीरियंस है, वो एडमिनिस्ट्रेटिव मैनेजर अच्छे बन सकते हैं, लेकिन आपको क्रिकेटिंग मैनेजर भी चाहिए, एक परफॉर्मेंस मैनेजर चाहिए जो बोर्ड में बैठ के काम करे। शोएब, इस पे कुछ ऐड करना चाहेंगे? फिर ब्रेक पे जी, मैनेजर्स की एक फौज चाहिए और हर काम के लिए एक मैनेजर रख दें, फिर उसके ऊपर भी एक मैनेजर रख दें, फिर जो जगह बचे उसके ऊपर भी एक मैनेजर रख दें। तो भाई ये जो वीडियो एनालिस्ट जाते थे माफी के साथ, जो पुराने मैनेजर जिनकी बात हो रही है, वो उनसे काम लेते थे। डीलिया वीडियो एनालिस्ट देता था, परफॉर्मर वो बनाता था। नहीं, इस काम के लिए एक और है, हकीकत बता रहा हूँ आपको। मैं जो कहने का मतलब है कि आप रिपोर्ट किस बेस पे, बेस के आके ड्रेसिंग रूम में लड़ाई हुई है, बहस हुई है कोच की, प्लेयरों की, या प्रैक्टिस पे एक एसओपी है, एक ओवरऑल परफॉर्मेंस। मैं ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात कर रहा हूँ, मैं ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात कर रहा हूँ, कोई लेट नहीं। लेकिन कहने का मतलब है कि परफॉर्मेंस सबको पता क्या परफॉर्मेंस है, टीम भी किसी लड़के ने क्या परफॉर्मेंस दी है, बिहेवियर की रिपोर्ट देनी है, बिहेवियर की रिपोर्ट, इनसाइड रिपोर्ट, क्यों माहौल खराब, क्यों क्या हुआ, देखें 4 साल क्या हुआ, मुझे बात बताओ, 4 साल तो नजर नहीं आई। नजीब, रेहानुल हक को हटाने की बहुत सारी वजूहात में थे। एक वजह ये भी थी जो मेरी इत्तलात है कि प्लेयर्स उनसे खुशी नहीं थे। शाहिद भाई बिल्कुल सही कह रहे हैं, जो शाहिद भाई अपना बता रहे हैं कि स्ट्रेटजीज यकीनी तौर पर शाहिद भाई ने कुछ देखी होंगी, बट प्लेयर्स की उनसे जो है ना बहुत ज्यादा उनको पसंद नहीं करते या वो नहीं करते। तो और एक बात आप याद रखिएगा, ये आप ऐसे ना करें जो फैक्ट में वो बता रहा हूं। ये कैसे हुआ, मैं वही बता रहा हूं, मैं बात पूरी करूं फिर आप बोले। रेहानुल हक का अगर आप पास देखेंगे तो कुछ खिलाड़ियों के साथ उनका बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस था, या उनकी बहुत ज्यादा कुर्बत थी, तो टीम में ये बात उनको ये लगता था कि ये उनको फेवर देते हैं, बाकियों के साथ जो है इनका जो रवैया है वो खिंचा हुआ है। ये अंदर की इत्तलात है, मैं भी नहीं कह रहा कि मैं ऑफिशियल वर्जन आपको उसको बता रहा हूँ। ऑफिशियल एक तरफ आप कहते हैं कि वहां पे एक ग्रुप की मनमानी चल रही थी, वो अपनी चलाते थे, ऐसा तो नहीं हो सकता था कि ये पसंद ना करते हो तो ये मैनेजर रह जाए? कर लीजिएगा छोटी सी। मेरा सिर्फ इतना मानना, जितना मैंने उनको देखा ना 8-10 सालों में, उनकी हर प्लेयर्स के साथ बड़ी जबरदस्त अंडरस्टैंडिंग है। उनके साथ ड्रेसिंग रूम भी शेयर किया हुआ, उनकी टीम में भी खेलते रहे, दूसरी टीमों के साथ, हम लोगों के साथ, मेरे साथ भी। मैं इस चीज पे मैं बिलीव नहीं कर सकता कि लड़के उनसे नाखुश हो। मैंने इसीलिए कहा ना कि ऑफिशियल वर्जन में क्रॉस चेक करके बताऊंगा, लेकिन जो इत्तलात, क्योंकि बड़ा जबरदस्त लड़का है, बड़ा अजीब सी बात है। अजीब बिल्कुल नहीं है। पाकिस्तान क्रिकेट में कुछ अजीब नहीं है। पाकिस्तान क्रिकेट ये वही टीम है जिसके बारे में कहा जाता है कि फैमिली है, फिर उसके बाद ही बहुत सारी खबरें और आई, फिर आप उस पे क्यों नहीं कहा कि यार ये तो बड़ा अजीब है, ये तो फैमिली थी। डिस्प्यूट जो होते हैं वो विद इन फैमिली भी होते हैं। अब कुछ ना कुछ ऐसा होगा, चीजें आएंगी। तो एक चीज मैं इसमें कहना जरूर चाहूंगा कि देखें, आजकल जो क्रिकेटिंग स्टाफ है ना वो ज्यादा कैरी करना पड़ता है। मैनेजर ऐसा होना चाहिए कि उसके लिए एक और साथ मैनेजर ना कैरी करना पड़े। मैं आपको ये बता रहा हूँ, एक मैनेजर काफी होता है। बस ये मेक श्योर करें कि आप क्रिकेट के ऊपर, स्टाफ के ऊपर ज्यादा तवज्जो दें। वहाँ आपको आजकल आपको
جو ایکٹیو بندے چاہیے جو آن فیلڈ آپ کو زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ کنٹریبیوٹ پرفارمنس کے لیے دیکھیں contribute کر محمد سکیں. صرف یہ محمد کہ حفیظ کے ٹیم ڈائریکٹر بننے کے بعد آپ دیکھ لیجیے گا ٹیم کا مائنڈ سیٹ بھی چینج ہو جائے گا, ٹیم کا پورا ماحول چینج ہو جائے گا. اب میں نہیں سمجھتا کہ لوگ چھپ سکیں گے, اور میں یہ بھی نہیں سمجھتا کہ وہ کسی کو بھاگنے دیں گے. یہ دونوں باتیں الگ ہوتی ہیں. بہت سارے لوگ بھاگ جاتے ہیں چیزوں سے, محمد حفیظ کمپرومائز نہیں کریں گے. پرفارمنس ہوگی, لڑکے کا پروسیس آنے کا ہوگا, یہ چیزیں وہ خود بھی کہتا رہا, ہم بھی کہتے رہے, باسط بھائی کچھ ایڈ پورا کرنا عمل ہوگا. اظہر نے صاف صاف بتا دیا یار کہ کس کو ہونا چاہیے کس کو نہیں ہونا چاہیے. اگر جو سمجھدار ہیں وہ سمجھ جائیں, جو بنا رہے ہیں. میں کہہ رہا ہوں میں سمجھ گیا ہوں, ایک مینیجر ہونا چاہیے. یہ باقی سارے وہ لوگ ہوں جو کہ کرکٹرز کو سپورٹ کرتے ہیں. یار منصور رانا کا کیا قصور ہے, کوئی مجھے بتا تو دے. چلے یہاں شاہد لیتے اسلم ہوں گے نا ٹیم میں اگر, تو وہ ساری چیزیں یہاں لیتے ہیں ایک بریک, اور بریک سے واپس آئیں گے, ڈسکشن کو آگے بڑھائیں گے. اسٹے وتھ اس. Glad to have you back to a special transmission. آپ کو لائیو مناظر دکھاتے ہیں اس سیکنڈ سیمی فائنل آسٹریلیا اور ساؤتھ افریقہ کے درمیان, اور 203 پر 9 کھلاڑی آؤٹ ہوئے ہیں. اب سے کچھ دیر پہلے ملر کی وکٹ گری ہے جو کہ 101 رن بنا کر آؤٹ ہوئے ہیں, اور یہ ہے سچویشن. اگر back of a length, maybe just sat on the surface. He had to really reach for it a little bit, David Miller. یہ ملر آؤٹ ہوئے. Contact he was after. He needed an extra 2 or 3 meters. جی باسط بھائی, ملر اگر تھوڑی دیر اور رک جاتے تو ایک بڑا اچھے ٹوٹل کی طرف جا سکتے تھے. جی پہلی باری میں یہی ہوتا ہے کہ آپ کو پتا ہے 3 اوور رہتے ہیں, 3 کیا 5 اوور پہلے بھی ہوتے ہیں, تو وہ ٹارگٹ سامنے نہیں ہوتا نا, تو وہ انسان جاتا ہے, چانس لیتا ہے کہ میں 10 رن بناؤں 15 رن بناؤں, وہ بھی کم لگتے ہیں بعض ٹائم. لیکن دوسری باری کا ایڈوانٹیج یہ ہوتا ہے کہ آپ کو پتا ہے کہ بال کس طرح آ رہا ہے. سلور ون باؤنسر بھی مارے تو وہ پھر نیچے ہی مارتے ہیں. پہلی باری میں تو آپ کو اونچا ہی مارنا پڑتا ہے نا کہ چھکا ہو جائے, اس میں مس ہٹ ہوئی. لیکن جو اننگز کھیلی ہے ملر نے, میرا خیال ہے بہت شاندار. جی ٹاپ کلاس. اظہر کیا کہیں گے اننگ کے بارے میں, کیونکہ یہ اپنی پاور ہٹنگ کے لیے نیچے سے آ کے سلاگنگ کے لیے بڑے مشہور ہیں, بٹ آج ان کا پچ پہ کھڑا رہنا بہت ضروری تھا. بالکل, آئی تھنک کہ بڑی جس کو کہتے ہیں نا اپلائی کیا اپنے آپ کو, کنڈیشنز کو دیکھا اور اس کے حساب سے بیٹنگ کی. آئی تھنک کہ ان کی ون آف دا بیسٹ ناکس اف ناٹ دا بیسٹ ون ڈے کرکٹ کی, اور اتنے بڑے گیم میں. اور پچ جو ہے نا بالکل جس کو کہتے ہیں ٹربل, اسپیشلی ایسے بیٹسمین جو صرف پاور ہٹنگ کے لیے زیادہ جانے جاتے ہیں, ان کے لیے اس طرح کی پچ اور زیادہ مشکل ہوتی ہے. لیکن اچھا مینیج کیا ہے, اپنا ایکسپیرینس جو اتنے عرصے سے یہ ساؤتھ افریقہ کی ٹیم میں, اپنا انڈیا میں آئی پی ایل بہت زیادہ کھیلا, اس کا ایکسپیرینس سارا یوٹیلائز کیا. اور آئی تھنک ایک ایسا ٹوٹل اب کر دیا کہ بالر اس پہ فائٹ ضرور کر سکتے ہیں. اور یو نیور نو, جس طرح پہلے بھی آسٹریلیا کے اگینسٹ انہوں نے نئے بال سے وکٹیں حاصل کی تھی اور 1 سائیڈڈ ہی میچ جیت گئے تھے. تو یو نیور نو, یہاں پہ وکٹس کا میچ ہوگا اب ان کے لیے کہ جتنی وکٹیں حاصل ارلی آن کریں گے, پریشر ڈالتے رہیں گے, آسٹریلیا بھی پریشر میں آ سکتی ہے. بالکل. کامران, ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے ماکرم سے, کلاسن سے, لیکن ملر نے جس طرح کی ناک کھیلی ہے, اگر یہ میچ جا کے جیتتا ہے ساؤتھ افریقہ تو کریڈٹ تو ملر کو ہی جائے گا. دیکھیں بالکل جانا بھی چاہیے, اور ابھی بھی میرے خیال سے جتنا ٹوٹل بن گیا ہوا 203 رنز کا, وہی ملر کی وجہ سے گئے ہیں. اور ساتھ پارٹنرشپ لگائی جو ہینڈرک کلاسک نے جیسے بیٹنگ کی ہے, تو یہ پارٹنرشپ بڑی اچھی رہی ہے. والا ٹائم آؤٹ ہوئے ہیں, لیکن یہ ہے کہ ملر نے ایک جو رسپانسبلٹی دکھانی تھی, ایک ہی بیٹسمین تھا جو کھیل رہا تھا, اور اس حساب سے کھیلا. ایسی پچ پہ اظہر نے جیسے ڈسکرائب کیا, ایسے بیٹسمین کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے اپنے آپ کو روکنا. پاور ہٹنگ سے جانے جاتے ہیں, تو بڑی کیلکولیشن کر کے وہ اننگز اس نے بنائی ہے, اور ایک 200+ رنز کیے. تو میں کہتا ہوں کمال کی اننگز ہے, اور ایسی مشکل پچ ٹاپ بالنگ کے خلاف اتنی کم بھی نظر آتی ہے, جو اس ورلڈ کپ کی یاد رکھی جائے گی. جو ٹاپ 100 نکالیں گے نا, اس میں سے یہ 100 آئے گا. شاہد صاحب کیا کہیں گے اس وقت تک کی ساؤتھ افریقہ کی پرفارمنس کو دیکھتے ہوئے؟ بالکل, ملر نے بڑی زبردست اننگ کھیلی ہے. ایک ہوپ دی ہے, ہوم سی امید دی ہے کہ وہ اس امید کے ساتھ جائیں اور تھوڑی فائٹ کریں, وکٹیں لیں. اگر کپتان نے اگریسو فیلڈنگ رکھی, سلپ نہیں نکالے ہماری طرح 2-4 چوکوں پہ سلپ نہیں نکال دیے, اوپن نہیں کر دی فیلڈ, تو فائٹ کر سکتے ہیں. چھوٹا بھی اگر ٹوٹل ہو, آپ وکٹیں لیں. شروع میں اگر ٹاپ آرڈر اڑا دے جنوبی افریقہ جلدی, ان کے فاسٹ بالر اچھے ہیں, تو فائٹ ہو سکتی ہے ایٹ لیسٹ. باسط بھائی, اس وقت جیسے ابھی اظہر نے کہا کہ بالنگ بڑی امپورٹنٹ ہوگی اسپیشلی شروع میں, آپ کو کیا لگتا ہے کیا بیہیویئر ہوگا دوسری اننگ میں آ کے, جب آسٹریلیا بیٹنگ کے لیے آئے گا, اس وقت پچ کیسا بیہیو کر رہی ہوگی؟
देखो लाइट्स में तो बॉल मूव करेगा, सीम होगा। तो आज तो लाइट्स तो बहुत अर्ली ऑन हो गई। हाँ, तो लाइट्स ऑन तो होंगी, बॉल सीम होगा 100% इधर। लेकिन एक चीज और कर सकते हैं, क्योंकि क्रिकेट में वही कप्तान जीतता है जो गैम्बल करता है। हम बात कर रहे थे मार्करम से नया बॉल करा सकते हैं, क्योंकि दोनों लेफ्ट हैंडर्स हैं उनके, और मार्करम का जो वो तेज बॉल होता है ना, वो जो शार्प स्पिन होता है, अगर वो 2-3 ओवर अच्छे कर देता है और विकेट ले लेता है तो ज्यादा चांस है। लेकिन मेरा ख्याल है कि जिस तरह का टेम्बा भाई हमारे, सिर्फ उन्होंने 100 नहीं करा बैटिंग में, बाकी सब ने 100 कर दिया जितने बैट्समैन है अफ्रीका वो फाइनल के लिए बचा गए। तो वो जाएंगे तो बचाएंगे। उसको चाहिए अटैकिंग कैप्टनसी करे, आउट करने के बाद जीते। आउट करेंगे तो जीतेंगे, रन रोकने पे जीतेंगे। और मेरे ख्याल है रबादा ने छक्का मार दिया, रबादा ने छक्का मार दिया है। ये पूरे ओवर्स खेल गए ना, ये पाकिस्तान की तरह गलती ना करे, जितने बॉल रह गए 10 बॉल ये खेल गए तो 220-25 हो जाएगा। और अभी रबाडा ने छक्का मारा मिचेल स्टार्क को, आईपीएल का छक्का नहीं आईपीएल नहीं मैं लेकिन ये है कि इस वक्त डिमांड है टीम को, और जिस नंबर पे आया पता है कि पीछे कुछ नहीं है, शमशी से बिल्कुल सामने आया नहीं जाता, तो वो खुद ही स्ट्राइक लेगा तो वो खेलेगा। तो मेरे ख्याल से 1-2 बाउंड्रियां लग गई थी, 220 अच्छा टोटल हो जाएगा जी, एक अच्छे टोटल की तरफ बढ़ते हुए। लेकिन इस टाइम इतने लकी नहीं रहे रबाडा। अजहर नहीं, वो पिछला लेंथ उन्होंने बाउंसर कर दिया, इसकी वजह से छक्का लग गया। बड़ा मुश्किल है इस पिच पे, अगर लेंथ इवन फुलर लेंथ पे हिट मारना। स्लो पिच है, रिवर्स भी थोड़ा सा शायद होना शुरू हो गया। लेकिन यह है कि अब ऑस्ट्रेलिया के ऊपर भी है कि ऐसे लीक ना करें रन आउट करने के चक्कर में। अब बस डॉट बॉल पे जाएंगे तो ये हिट मार के आउट हो ही जाएंगे। तो आई थिंक अगर ज्यादा ये सर्चिंग पे गए तो शायद 15-20 रन बन ही जाए, यू नेवर नो। बिल्कुल शोएब, जो इस वक्त ऑस्ट्रेलिया की बैटिंग भी है ना, वो भी सब परफॉर्म कर रहे हैं। मिचेल मार्श हो, वार्नर हो, फिर अभी आप देखिए मैक्सवेल के तो एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी परफॉर्मेंस हो गई 2 मैचेस में, तो उन्होंने बहुत ही ज़बरदस्त खेला। तो इनकी इतनी डेप्थ है बैटिंग में, ये आसान साउथ अफ्रीका के लिए भी अगर सपोर्ट मिलती है तो आसान नहीं होगा इतनी बड़ी बैटिंग को आउट करना। पहले मैं पाकिस्तानियों की तर्जमानी के लिए एक नारा लगाना चाहूंगा आपकी इजाजत से जी। किलर तेरी सेंचुरी से इनकलाब आएगा। हमें यकीन है कि ये सेंचुरी काम आएगी। ये कोई सियासी जलसा हो रहा है यार मैंने इसीलिए उसकी सेंचुरी का जिक्र कर दिया, मैंने उसकी दूसरी चीज का जिक्र नहीं किया। तो उम्मीद है कि मुश्किल होगी ऑस्ट्रेलिया को। आपकी बात सही है कि उनकी बैटिंग डेप्थ बहुत बड़ी है, लेकिन जो उनका बॉलिंग अटैक है वो किसी भी लम्हे किसी भी बैटिंग लाइन को तहस नहस करने की सलाहियत रखता है। अगर शुरू में अर्ली उनको विकेट्स मिल गई तो यकीनन ऑस्ट्रेलिया जितनी भी मजबूत है, और इन दोनों टीमों के अगर आप मैचेस देखेंगे अमूमन कांटे के मैचेस होते हैं। अगर एक तरफ मेंटली टफ टीम है ऑस्ट्रेलिया तो दूसरी तरफ भी हल्के नहीं है, वो भी दिमागी तौर पे बड़े तगड़े होते हैं। बिल्कुल, और इंशाल्लाह आज चोक नहीं करेंगे, अल्लाह ने चाहा तो आज लेवल चोक नहीं करेंगे, मेंटल ब्लॉक नहीं आएगा। वासिफ दुआ भाई है ने हमारी। बहुत आपका शेयर एंजॉय किया है, वासिफ भाई हंस रहे हैं। साउथ अफ्रीका ने, सबने साउथ अफ्रीका बोला है ना जी, सबने जितवाना है ना। हाँ। शोएब बोल दिया ऑस्ट्रेलिया तो वो कह रहे हैं अपनी इस पार्टी। वर्ल्ड कप में जो वो कह रहा है वही हो रहा है। हाँ, ये मैं आपको ये बात तो सही है। न्यूजीलैंड वाला मैच याद है? नहीं, वो मैच की बात ही नहीं कर रहे। मैच पूरा नहीं हुआ, ये मैं आपको बता दूं। मैं ओवरऑल बात कर रहा हूँ। शाहिद साहब, बात हो रही थी ऑस्ट्रेलिया की बैटिंग के हवाले से, बहुत फॉर्म में भी आ गई है, बड़ी डेप्थ भी है उनकी बैटिंग में, कैसा देखते हैं? देखिए उनकी बैटिंग तो स्ट्रांग है, ऊपर से ही डेविड वार्नर और ट्रेविस हेड ने अगर तेज आगाज दे दिया तो ये रन्स बहुत ही थोड़े बन जाएंगे। लेकिन वही वाली बात है कि आपका जितना कम भी टोटल हो आप विकेट लें, अगर आप बड़े से बड़ा टोटल भी करते हैं तब भी आप विकेट लें। अगर बाबूमा ने एग्रेसिव कप्तानी दिखाई, विकेट लेने की कोशिश की, उनके बॉलर्स ने अटैक किया, कोई कुछ फाइट बन सकेगी। और दूसरी इनिंग्स में कलकत्ता की पिच थोड़ी स्पिनर्स को भी मदद करती है, 2 अच्छे स्पिनर है महाराज, तबरेज, शमसी, अगर उन्होंने भी आके मिडिल ओवर में विकेट ली तो ही ये टोटल काफी लगेगा, वरना टोटल अभी तक तो मतलब ऐसा लग रहा है जैसे ना काफी है। बस विकेट लें तो ये टोटल भी बड़ा लगने लगेगा। नजीब अक्सर एक जुमला आप इस्तेमाल करते हैं कि ट्रिकी स्कोर है, तो ये ट्रिकी स्कोर की तरफ नहीं जा रहे। ये ट्रिकी स्कोर, छोटा स्कोर हमेशा ट्रिकी, ये स्कोर ये ऐसा है, स्कोर मैंने नजीब के मुंह से सुना बोला। छोटा स्कोर हमेशा ट्रिकी स्कोर होता है। ये और फिर वो जो साथ में उनके केशव महाराज दुनिया के बेहतरीन बॉलर बन गए रैंकिंग के एतबार से, शमसी तबरेज भी। हाँ तो ये जो 2 स्पिनर है उनके पास वो बड़े शानदार है। लास्ट ओवर चल रहा है, कप्तान आ रहे हैं बॉल कराते हुए। वाह जी वाह, शमसी ने सिंगल बनाया।
یہ کلائی کا کمال یہی کر سکتا ہے. شمسی نے سنگل بنایا اور سب حیران ہے کیسے بنایا. بال کھیلنے سے پہلے ہی بھاگ گیا تھا. ویسے کپتان آ رہے تھے بال کروانے, جس جس طرح میری غلطی ہوتی ہے ادھر آپ کی بھی. بال کرانے آئے, آپ نے کہا بال کرواتے ہوئے آ رہے ہیں کپتان. بال آج دوسرے کا مذاق اڑائیں گے, ہاتھ کیا دعا میں. عوام سمجھ گئی ہے. یہ جتنا ٹوٹل بنا لیا ہوا نا, اس ٹوٹل میں یہ ہوتا ہے کہ اگر 20-25 رنز کی پارٹنرشپ کے بعد بریک تھرو ملتا گیا نا, تو میرے خیال سے آسٹریلیا کے لیے بڑا, جہاں پہ 50-60 رنز کی پارٹنرشپ ہوئی نا, تو پھر وہ ساؤتھ افریقہ گیم سے باہر ہو جائے گی. اتنا ٹوٹل ہے بالکل. اور اس وقت تو بس کچھ نہ کچھ رن ایڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ویسے باسط بھائی جو نام میں لیتا ہوں وہ بھی پبلک سمجھ جاتی ہے. اب نہیں ایک منٹ, الف شین میم, نہیں, میں نے علی بے شین لکھا ہی نہیں, میں تو ISR یہ الف لکھا تھا. شین وہی نا, اس میں بھی تو وہ انٹرنیشنل میڈیا کے لیے تھا. جی تو یہ سچویشن ہے. نو بال نہیں ہوئی ہے بھائی, آپ پریشان نہ ہو. یہ ٹائی والا میچ ہے, 213 والا, اور یہ آؤٹ ہو گیا. اینڈ ہی از آؤٹ. پکڑی جا رہے ہیں. وہی 213 کا ٹارگیٹ. 212 پر ساؤتھ افریقہ کی پوری ٹیم آؤٹ ہو گئی ہے. ناظرین ایک بار پھر آپ کو بتائیں کہ ایڈن گارڈنز کولکتہ میں ساؤتھ افریقہ اور آسٹریلیا کا یہ دوسرا سیمی فائنل ورلڈ کپ کا, جس میں ساؤتھ افریقہ نے ٹاس جیتا اور بیٹنگ کا فیصلہ کیا, اور 212 رن پہ ساؤتھ افریقہ کی پوری ٹیم آؤٹ ہو گئی ہے. اس 212 میں شاندار سینچری شامل ہے ڈیوڈ ملر کی, 116 بالوں کا سامنا کرتے ہوئے 101 رن بنائے. ساتھ میں ہینرک کلاسن نے 47 رنز کی امپورٹنٹ اننگ کھیلی ہے. اور اگر بات کی جائے بالنگ کے حساب سے تو پیٹ کمنگ سب سے کامیاب بالر رہے. تو آسٹریلیا کو 5 ٹائم کی ورلڈ چیمپئن آسٹریلیا کو ایک بار پھر فائنل میں جگہ بنانے کے لیے 213 رن کا ہدف درکار ہے. آپ کو ایک بار پھر بتائیں کہ آسٹریلیا کو اس سیمی فائنل میں کامیابی کے لیے 213 رن کا ہدف درکار ہے. جی ناظرین ایک بار پھر آپ کو بتائیں کہ ایڈن گارڈنز کولکتہ میں یہ میچ جاری ہے, جہاں ساؤتھ افریقہ کی ٹیم 212 رن بنا کر آل آؤٹ ہو گئی ہے اور 213 رنز کا ہدف درکار ہے اب آسٹریلیا کو یہ میچ جیتنے کے لیے. سب سے میرا ایک سوال ہے اور اس کے بعد ہم بریک پہ جائیں گے, از دس انف؟ پیپر پہ تو نہیں ہوگا انف, لیکن پچ کے حساب سے انف ہے. اظہر I think runs on the board on a pitch like this, مجھے لگتا ہے کہ یہ گیم آن ہے, میچ آن ہے, ٹف میچ ہونا چاہیے. کیا کہیں گے؟ میرے خیال سے 60% آسٹریلیا اسٹرانگ ہے اس وقت جتنا ٹوٹل ہے. ٹھیک ہے, تو 100% دعائیں جنوبی افریقہ کے لیے. دعائیں پھر دعائیں ہماری دعائیں ہیں. آج ہم کوئی بات نہیں کرنا چاہتے, دل دکھ رہا ہے. ابھی ہے دعا پاکستان سے بھی یہاں لیتے ہیں ایک بریک, کہیں مت جائیے گا. ول بی رائٹ بیک. گلیڈ ٹو ہیو یو بیک. اور وقت پروگرام میں بہت کم ہے, اس لیے جلدی سے سب سے بات کر لیتے ہیں کہ کرنا کیا ہے اب آسٹریلیا کو یہ میچ جیتنے کے لیے, اور ساؤتھ افریقہ کو کیسے روکنا ہے. ساؤتھ افریقہ آسٹریلیا کو کیسے روکنا ہے؟ میں تو ساؤتھ افریقہ کی طرف سے بولوں گا بھائی, گو فار وکٹس. گو فار وکٹس, ہیو ٹو گو فار وکٹس. وہ آسٹریلیا کی طرف سے آسٹریلیا کا 213 رن کرنے, ان کو 10 وکٹیں لینی. زبردست, کیا بات ہے, کیپٹن کامن سینس. کیا کہتے ہیں کامران؟ فیوچر مینیجر, تھوڑے ٹائم میں یہ بتا سکتے ہیں. فیوچر مینیجر. آسٹریلیا کے لیے فرسٹ 10 اوورز بڑے امپورٹنٹ ہے. رنز بھی نہ ہو, آرام سے نکال لیں گے تو یہ چیز بڑا ایزیلی کر لیں گے. اور ساؤتھ افریقہ کو آپ کو پتا فرسٹ 10 اوور میں ڈیمیج کرنا آسٹریلیا کو. بالکل ایسا ہی ہے. آپ تو ہمیں ساؤتھ کچھ نہیں افریقہ پتا, کو فل سپورٹ میں جا رہے ہیں. ہمیں کچھ نہیں پتا, ہمیں پتا ہے بس کر کے دو اور جیت کے دکھاؤ. بس باقی ہم کچھ سننا ہی نہیں چاہتے. ایک بار جس ٹیم کا ساتھ دے رہے ہیں اس کا نام بتا دے. جنوبی افریقہ, کپتان کا جنوبی افریقہ, جنوبی افریقی کپتان, جنوبی ٹیمبا. اور 1 مہینے کے بعد پھر یہ بھائی میرا پھر آئے گا مارکیٹ میں. ٹھیک ہے, تو امید یہی ہے کہ یہ ایکسائٹنگ اور مزیدار میچ ہو, کیونکہ پچ بھی زبردست ڈیفیکلٹ کنڈیشن ہے دونوں ٹیموں کے لیے, تو ایک اچھا سیمی فائنل دیکھنے کو ملے. دیجیے اپنے میزبان نجیب الحسین کو اجازت, اپنا بہت خیال رکھیے, اللہ حافظ.